तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल में खुशामदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, इसमें कोई शक नहीं कि औलाद अल्लाह ताला की एक अज़ीम नेमत है। जब किसी घर में 2 या 3 लड़कियों की पैदाइश हो जाती है तो फिर लड़का पैदा होने की ख्वाहिश जाहिर करते हैं। कुछ लोग मन्नतें भी मांगते हैं कि अगर हमारा लड़का पैदा हुआ तो हम ये करेंगे वो करेंगे। तरह तरह की मन्नतें मांगते हैं, तरह तरह की मुरादें मांगते हैं। और औलादे नरीना के हुसूल के लिए यानी लड़का हासिल करने के लिए कुछ हमारे भाई बहन तो ढोंगी बाबाओं के चक्कर में भी पड़ जाते हैं और इस तरह उनका काफी पैसा बर्बाद हो जाता है और रिजल्ट 0 आता है। वो ढोंगी बाबा लोग उनको लूट लेते हैं और ये बेचारे अपनी नादानी में लुट जाते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है और घबराने की जरूरत भी नहीं है। टेंशन लेने की और परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आज हम आपको वो दुआ बताएंगे कि जिसको पढ़ने से लाखों बे औलादों को औलाद मिल गई। ये दुआ बहुत ही मुजर्रब है, आजमाई हुई है, आजमूदा है और बड़ा कामयाब ये वजीफा है। जिस किसी ने भी ये दुआ पढ़ी है उसे फायदा जरूर हासिल हुआ है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, अगर आप लोग भी इस दुआ को पूरे यकीन के साथ, अच्छी नीयत के साथ, खुलूस दिल से, अल्लाह ताला से उम्मीद रखते हुए, अल्लाह ताला पर भरोसा करते हुए, कामिल यकीन के साथ पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह पाक आपको लड़का जरूर अता फरमाएगा, आपको जरूर बेटा होगा। ये दुआ आपको कब पढ़ना है, कैसे पढ़ना है? हमल ठहरने के यानी प्रेगनेंसी से पहले पढ़ना है या बाद में? इस दुआ को आपको कब पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, कितनी मर्तबा पढ़ना है और इस दुआ को, इस वजीफे को पढ़ने का तरीका क्या होगा, इन सभी चीजों के बारे में तफसील से आज की इस वीडियो में आप जानेंगे। मैं इस वीडियो में सब कुछ आपको इंशाअल्लाह बताने वाला हूँ। मेरी ये दिल से दुआ है कि अल्लाह ताला जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं जो ये दुआ पढ़ें और सारी दुनिया के मुसलमानों की हर नेक व जायज़ हाजतों को पूरा फरमाए और जो बे औलाद है उन्हें साहिब औलाद बनाए। जिन्हें बेटे की ख्वाहिश है अल्लाह ताला उन्हें बेटा अता फरमाए, औलाद नरीना अता फरमाए। और जिन्हें बेटी की ख्वाहिश है अल्लाह ताला उन्हें बेटी अता फरमाए, रहमत अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारी और सारी दुनिया के मुसलमानों की दिलों की हर नेक व जायज़ मुरादें पूरी फरमाए। हम गुनहगारों की हर नेक व जायज़ दुआ कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन बिजाह नबील अमीन। कमेंट बॉक्स में जाइए और प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आमीन दिल से जरूर टाइप कीजिए, क्योंकि क्या पता किसकी जुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए और हम सब की हाजतें, हम सब की मुरादें पूरी हो जाएं। तो कमेंट बॉक्स में आप सभी हजरात आमीन जरूर टाइप कीजिए। जिन शादीशुदा जोड़ों की औलाद नहीं होती उनका दर्द कोई उनसे ही पूछे कि वो किस एहसास के साथ जिंदा रहते हैं। एक महरूमी का एहसास हर वक्त उनको खाए जाता है और इस पर मजीद ये कि लोगों की बातें भी सुननी पड़ती हैं, खास करके औरतों को, खास करके हमारी माओ बहनों को ताने सुनने पड़ते हैं। अगर लड़कियां ही सिर्फ पैदा हो, लड़का पैदा ना हो तो भी औरत को ही ताने दिए जाते हैं। अगर औलाद ना हो तो भी औरत को ही ताने दिए जाते हैं। ऐसे मियाँ बीवी परेशान होते हैं और ऐसे शादीशुदा जोड़े बेचारे डॉक्टरी इलाज कराते हैं। जो भी आसरा मिले उसका सहारा लेकर औलाद मांगते हैं, लेकिन दामने उम्मीद खाली रहती है। ऐसे शादीशुदा जोड़ों के लिए आज हम ऐसी दुआ बताएंगे, ऐसी पावरफुल दुआ कि जिसकी बरकत से औलाद जरूर होगी और बेटा ही पैदा होगा, लड़का ही पैदा होगा इंशाअल्लाह। और कुरान करीम की एक सूरह का भी बहुत खास वजीफा हम आपको बताएंगे। इस वजीफे को जानना आपके लिए बेहद जरूरी है।
آپ اس وظیفے کو یقین کے ساتھ کریں تو انشاءاللہ آپ کو در در پر ٹھوکریں نہیں کھانی پڑیں گی۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، ہم نہ صرف بے اولاد لوگوں کے لیے یہ وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں بلکہ ان حضرات کے لیے ہی بڑا خاص وظیفہ بتائیں گے جو کہ اولاد نرینہ کے خواہش مند ہیں، یعنی کہ جو یہ چاہتے ہیں کہ ان کو بیٹا پیدا ہو۔ آپ کی کوئی اولاد ہے یا نہیں ہے، یا پھر آپ کی لڑکیاں ہیں، آپ چاہتے ہو آپ کو اولاد ہو اور اولاد میں آپ کو بیٹا پیدا ہو، لڑکا پیدا ہو، تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہی ہے۔ اس ویڈیو میں پورا آخر تک بنے رہیے اور اس خاص وظیفے کو ضرور جانیے اور اسے کر کے فائدہ حاصل کیجیے، پھر آپ مجھے اپنے ہاتھ اٹھا کر دعائیں دیں گے۔ وظیفے کو تفصیل سے جاننے کے لیے، وظیفہ کرنے کا طریقہ، دعا پڑھنے کا طریقہ اچھے سے سمجھنے کے لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ حضرات اس ویڈیو کو پورا آخر تک ضرور دیکھیے گا۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، وظیفہ کرنے کا طریقہ ہم جانیں گے، اس سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اس چینل پر آپ کی بہت ضرورت کی ویڈیوز آیا کرتی ہیں، بہت ہی پیارے پیارے وظائف آپ کو جاننے کو ملتے ہیں۔ آپ کی ضرورت کی ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل سے جڑ جائیں۔ نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، یعنی 1 گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے بھی دبا کر کے آپ حضرات آل پہ پریس کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے۔ ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیجئے، کیونکہ اس چینل پر آپ کو بہت ہی پیاری ویڈیوز ملتی رہتی ہیں اور اس ویڈیو میں بہت ہی خاص وظیفہ آپ جان رہے ہیں اولاد کے حوالے سے۔ تو بتائیں، اتنی پیاری ویڈیو ہے، اتنا پیارا وظیفہ، اتنی پیاری دعا اس ویڈیو میں جاننے کو آپ کو مل رہی ہے، تو آپ اس ویڈیو کو اگر لائک نہیں کریں گے تو اور کیا لائک کریں گے؟ اس لیے اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک کر دیں۔ یہ بالکل فری ہے، آپ کا کچھ نہیں جانے والا، لیکن آپ کی ایک لائک سے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، اس لیے آپ حضرات اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیں، اور ویڈیو کو ابھی تک آپ نے شیئر نہیں کیا ہے تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیں۔ اچھی بات کو پھیلانا ثواب کا کام ہے، اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، اس لیے ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ آپ کی ایک شیئر سے بھی یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، کسی کا بھلا ہو سکتا ہے، کسی کا فائدہ ہو سکتا ہے، اس لیے آپ سب اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ضرور شیئر کریں، کم از کم اپنے کچھ قریبی لوگوں تک اس ویڈیو کو ضرور پہنچائیں۔ آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں، وظیفے کی جانب چلتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، ہم سبھی جانتے ہیں کہ اولاد اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت بھی ہے اور رحمت بھی ہے، لیکن اگر کوئی شادی شدہ جوڑا اس سے محروم رہے یا اس کے یہاں جلدی اولاد نہ ہو رہی ہو یا پھر بیٹے کی طلب ہو، چاہتے ہو بیٹا ہو جائے، لڑکا پیدا ہو، لیکن لڑکا پیدا نہ ہو رہا ہو، تو دونوں پریشان ہو جاتے ہیں، اور جب اولاد ہی نہ ہو تو میاں بیوی دونوں بیچاروں کو اپنی ازدواجی زندگی، اپنی شادی شدہ زندگی خطرے میں نظر آنے لگتی ہے، کیونکہ ہمارا معاشرہ ان کے لیے طرح طرح کی باتیں بناتا ہے، عورتوں کو تانوں کا نشانہ بنایا جاتا ہے اور ان کا جینا دوبھر ہو جاتا ہے، اور میاں بیوی بیچارے اولاد کے حصول کے لیے، اولاد حاصل کرنے کے لیے مختلف طریقے استعمال کرتے ہیں، ہزاروں لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں، کبھی ڈھونگی باباؤں کے پاس تو کبھی ڈاکٹرز اور حکیموں کے پاس، اور انہی کشمکش کے چکر میں بعض اوقات یہ شادی شدہ جوڑے یعنی میاں بیوی غیر شرعی اور ناجائز چیزوں کی طرف متوجہ ہونے لگتے ہیں،
اور اپنا ایمان خراب کرنے لگتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، آسمانوں کی اور زمین کی سلطنت اللہ ہی کے لیے ہے، وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے، جسے چاہے بیٹی دیتا ہے یا انہیں جمع کر دیتا ہے، یعنی جسے چاہتا ہے بیٹی اور بیٹیاں دونوں عطا فرماتا ہے، اور جسے چاہے بانجھ کر دیتا ہے۔ وہ بڑے علم والا اور کامل قدرت والا ہے۔ میرے پیاری دوستوں، میرے بھائی بہنوں، اولاد عطا کرنے والا صرف اللہ ہے۔ بے شک زمین و آسمان کا خالق و مالک وہی ہے۔ وہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، وہ جو نہیں چاہتا وہ نہیں ہوتا۔ اللہ کے حکم کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہلتا، ایک تنکا بھی نہیں ہلتا۔ وہ جسے چاہے دے، جسے چاہے نہ دے، وہ جو چاہے پیدا کرے اور بنائے، جسے چاہے صرف لڑکیاں دے اور جسے چاہے صرف لڑکے ہی عطا فرمائے، اور جسے چاہے لڑکے لڑکیاں سب کچھ دیتا ہے۔ وہ جسے چاہے بے اولاد رکھتا ہے۔ یہ 4 قسمیں ہوئیں، لڑکیوں والے، لڑکوں والے، دونوں والے اور دونوں سے خالی ہاتھ۔ بے شک اللہ ہی اولاد دینے پر قدرت رکھتا ہے۔ ہمیں صرف اور صرف اللہ ہی سے ہی اولاد کی طلب رکھنی چاہیے۔ اگر ہم قرآن میں غور کریں تو ہم دیکھیں گے کہ جب انبیاء کرام علیہم السلام کو بھی اولاد کی طلب ہوئی، اللہ کے نبیوں کو اولاد کی طلب ہوئی، تو انہوں نے صرف اللہ سے دعا کی اور اللہ نے ان کی دعا قبول کر کے انہیں صاحب اولاد کیا اور ہمارے لیے نشانی بنایا تاکہ ہم بھی رہنمائی حاصل کر سکیں۔ دوستوں، آج ہم آپ کے لیے ایسے مجرب وظائف لے کر آئے ہیں جو کہ بے اولاد جوڑوں کے لیے بھی ہیں اور ان جوڑوں کے لیے بھی ہیں، ان لوگوں کے لیے بھی ہیں جو بیٹوں کی طلب میں ہیں۔ جو بھی ان وظیفے کو کامل یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ پر مکمل یقین رکھتے ہوئے، بھروسہ رکھتے ہوئے کرے گا، انشاءاللہ اللہ پاک اسے ضرور اولاد کی نعمت عطا فرمائے گا۔ میرے پیاری دوستوں، میری ماؤں بہنوں، بیٹا ہر کسی کا خواب ہوتا ہے۔ جن کی اولاد نہیں وہ اولاد کی تمنا کرتے ہیں، اور جن کے بیٹے نہیں وہ بیٹوں کی تمنا کرتے ہیں، اور جن کی بیٹیاں نہیں وہ بیٹیوں کے لیے خواہش مند ہیں۔ آج کا جو عمل ہم آپ کے لیے لائے ہیں وہ ہے بیٹا پیدا ہونے کا، یعنی اولاد نرینہ کا وظیفہ۔ دوستوں، ہر کسی کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کے یہاں بیٹیوں کے ساتھ ساتھ بیٹا بھی پیدا ہو، حالانکہ بیٹیاں بھی وارث ہی ہوتی ہیں، لیکن ہمارے یہاں نسل کے آگے چلنے کی غرض سے یہ تمنا کی جاتی ہے، کیونکہ بیٹیاں تو ایسا کہا جاتا ہے کہ ماں باپ کے گھروں میں مہمان ہوتی ہیں اور پھر اپنے گھروں کی ہو جاتی ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، ایسے حضرات جن کے یہاں بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں، ان کو بیٹے کی تمنا ہے، یا پھر ایسے شادی شدہ جوڑے جن کی ابھی شادی ہوئی ہے اور ان کی خواہش ہو کہ انہیں اولاد نرینہ نصیب ہو، تو وہ یہ وظیفہ نوٹ فرما لیں۔ یہ انتہائی مجرب وظیفہ ہے جو کہ قرآنی وظیفہ ہے، اور یہ وظیفہ ہے سورہ کوثر کا۔ آپ کو ایسی جگہ کا انتخاب کرنا ہے جہاں بالکل خاموشی ہو، یعنی ایسی جگہ وظیفہ کرنے بیٹھیں جہاں خاموشی ہو اور کوئی آپ سے بات نہ کرے۔ اگر آپ کے پاس ایسا کمرہ نہیں جس میں آپ اکیلے بیٹھ سکیں، بہت لوگ ہیں کمرے میں، تو کوئی بات نہیں، آپ چپ چاپ اکیلے بیٹھ جائیں اسی کمرے میں، لیکن کسی سے بات چیت نہ کریں اور کوئی آپ سے بات چیت نہ کرے۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ یہ وظیفہ آپ کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں۔ آپ کے دل میں سوال ہوگا کہ آخر یہ وظیفہ ہمیں کرنا کس وقت ہے، کون سے ٹائم میں ہمیں اس عمل کو کرنا ہے، آیا کہ صبح کرنا ہے، شام کرنا ہے، دن میں کرنا ہے یا رات میں؟ تو ہم آپ کو آپ کی جانکاری کے لیے بتا دیں کہ اس وظیفے کو آپ کسی بھی ٹائم میں اور کسی بھی وقت میں کر سکتی ہیں۔ جی ہاں، ٹائم کی اور وقت کی اس وظیفے میں کوئی پابندی، کوئی قید نہیں ہے۔ آپ اس وظیفے کو صبح میں بھی کر سکتی ہیں، شام میں بھی کر سکتی ہیں۔ آپ اس وظیفے کو اگر دن میں کرنا چاہیں تو دن میں بھی کر سکتی ہیں، رات میں بھی کر سکتے ہیں۔
फजर के वक्त, जोहर के वक्त, असर के वक्त, मगरिब के वक्त या फिर इशा के वक्त, जिस भी टाइम आप इस वजीफे को, इस अमल को करना चाहें, आप उस वक्त में, उस टाइम में इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। आइए जानते हैं आपको वजीफा कैसे पढ़ना है। आपको सबसे पहले 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। कोई भी दुरूद पाक आप पढ़ सकती हैं, चाहे कोई भी दुरूद पाक आपको याद हो, जो आपको याद हो या जो पढ़ने का आपका दिल चाहे। बेहतर होगा आप सभी हजरात दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं। दुरूद इब्राहिमी हम आपको 1 मरतबा पढ़कर भी सुना देते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, ये दुरूद इब्राहिमी है जो हम सभी लोग नमाज में पढ़ते हैं। दुरूद इब्राहिमी आप सबको याद होगी, हमें भी याद है, हम सभी लोग नमाज में पढ़ते हैं। आप ये दुरूद पाक 3 बार पढ़ लीजिए, या फिर आप कोई और दुरूद पढ़ना चाहे तो आप वो भी पढ़ सकते हैं। आप सिर्फ इतना भी पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। जी हाँ, ये भी एक दुरूद पाक है, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ये हो गया 1 बार, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ये हो गया 2 बार, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ये हो गया 3 बार। तो 3 बार आप कोई सी भी दुरूद पढ़ लें, आप इतना भी पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। जी हाँ, ध्यान से सुनिए, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। ये हो गया 1 बार, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। ये हो गया 2 बार, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। ये हो गया 3 बार। इस तरह से आप जो दुरूद पाक पढ़ना चाहें 3 बार पढ़ लीजिए। उम्मीद है आपको इतना समझ में आ गया होगा। 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद, अच्छा आप कहाँ ये वजीफा बैठकर करेंगे? तो हमारे भाई जो हैं वो मस्जिद में भी इस वजीफे को कर सकते हैं और घर में भी कर सकते हैं, और हमारी माएँ बहनें इस वजीफे को अपने घर में करें। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। घर में करना है, आप कहीं भी बैठकर कर सकते हैं। आप जाए नमाज पर बैठकर भी, मुसल्ले पर बैठकर भी ये वजीफा कर सकते हैं, या फिर आप बेड पर बैठकर पढ़ सकते हैं, पलंग पर बैठकर पढ़ सकते हैं, सोफे पर, चेयर पर, कुर्सी पर, चटाई पर, चारपाई पर, कहीं भी बैठकर इस वजीफे को पाक साफ जगह पर बैठकर कर सकते हैं। और एक बात का खास ख्याल रहे कि ये वजीफा आपको नापाकी की हालत में नहीं करना है और बिना वजू के भी नहीं करना है। उम्मीद है समझ गए होंगे। आप इस वजीफे को तभी करें जब आप पाक साफ हों और बावजू हों, यानी कि आप पाक भी हों और वजू की हालत में भी हों। तो इसलिए वजीफे को करने के लिए आपको करना यह है कि सबसे पहले आपको अच्छे से वजू कर लेना है, और अगर आपका वजू पहले से है तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आपका वजू पहले से नहीं है तो वजीफा करने के टाइम अच्छे से वजू कर लीजिए, फिर वजीफा करने बैठ जाइए। और सबसे पहले जैसा हमने बताया 3 बार दुरूद पाक पढ़ लीजिए। उसके बाद आपको 30 मरतबा सूरतुल कौसर पढ़ना है। जी हाँ, सूरह कौसर कुरान पाक की सबसे मुख्तसर, सबसे छोटी सूरह है। हम आपको पढ़कर सुना देते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। तो इस तरह से आपको सूरह कौसर पढ़ना है 21 मरतबा, 21 टाइम्स। हर बार बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना, सिर्फ शुरू में एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, एक बार बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर सूरह कौसर आपको लगातार पढ़ते जाना है 21 बार।
21 मरतबा यानी 21 टाइम्स। एक बार हम आपको पढ़कर वैसे ही समझाते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फस्सल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। इन्ना अअतैनाकल कौसर फस्सल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। इन्ना अअतैनाकल कौसर फस्सल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। इस तरीके से आपको पढ़ते जाना है और पूरे 21 बार यानी 21 टाइम्स पढ़ लेना है। सूरह कौसर 21 बार पढ़ने के बाद आपको आखिर में भी 3 बार दुरूद पाक पढ़ लेना है और अल्लाह ताला से अपने मकसद के लिए, अपनी हाजत के लिए दुआ करना है। रो रो कर, गिड़गिड़ा कर, आजिज़ी के साथ, इनकिसारी के साथ दुआ करें। ये हो गया एक वजीफा। अभी वीडियो को छोड़कर हरगिज ना जाएं। जो इस वीडियो को छोड़कर जाएंगे हो सकता है उन्हें पछताना पड़े, क्योंकि अब हम आपको ऐसा वजीफा बता रहे हैं, इस वजीफे को करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको जरूर बेटा पैदा होगा, लड़का पैदा होगा इंशाअल्लाह। लड़का पैदा होने का, बेटा पैदा होने का ये बड़ा खास और बड़ा मुजर्रब वजीफा है। इस वजीफे को कर लीजिए। ये दुआ हम आपको बता रहे हैं, आप इस दुआ को पढ़ लीजिए। अगर आप इस दुआ को पढ़ लेंगे तो इंशाअल्लाह आपको जरूर बेटा पैदा होगा। बड़ी खास दुआ है। तो इस वीडियो में बने रहिए हमारे साथ और इस दुआ को जरूर पढ़ लीजिए। इस दुआ को पढ़ने का तरीका सुन लीजिए और समझ लीजिए। इंशाअल्लाह अगर आप ये दुआ पढ़ लेंगे तो आपकी दुआ कबूल होगी और अल्लाह ताला आपको औलाद नरीना अता फरमाएगा, बेटा अता फरमाएगा। अगर आप ये दुआ सिर्फ एक बार पढ़ लेंगे तो भी इंशाअल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी, और अगर आप इसे कई बार पढ़ लेंगे तो आपको मायूसी नहीं होगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक सबकी जायज़ हाजात पूरी फरमाए। जो औलाद की नेमत से महरूम है, जिनको हर तरफ से मायूसी का सामना करना पड़ा है, उन लोगों के लिए हमने ये सूरह कौसर का प्यारा वजीफा बताया। और अब हम एक ऐसी दुआ का वजीफा बताएंगे। इस वजीफे को करेंगे तो चाहे आपकी औलाद हो या ना हो, चाहे आपकी औलाद न हो या आपकी सिर्फ बेटियां हो, तो इंशाअल्लाह आपको जरूर बेटा पैदा होगा। आपके दिलो दिमाग में एक और सवाल आ रहा होगा, ये जो वजीफे हम आपको बता रहे हैं, एक वो वजीफा सूरह कौसर का हमने आपको बताया और अब हम एक दुआ आपको बताने जा रहे हैं। तो एक सवाल होगा आपके जहन में कि इस वजीफे को मर्द को करना है या फिर औरत को। तो मर्द और औरत दोनों इस वजीफे को कर सकती हैं, या जिसके अंदर कमी होगा वो करें। और अगर आप बेटा पैदा होने के ख्वाहिशमंद हैं तो मर्द औरत दोनों कर लें, और मर्द अगर नहीं करता तो सिर्फ औरत कर ले, और अगर औरत नहीं करती तो सिर्फ मर्द कर लें। यानी कि हमारी माएँ बहनें कहती हैं कि हमारे शौहर नहीं करेंगे ये अमल, ये वजीफा, तो आप मेरी माँ बहनों आप खुद कर लें। और अगर आपके शौहर कर सकते हैं तो उन्हें भी इस दुआ को पढ़ाएं, इस वजीफे को कराएं। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। आइए जानते हैं इस दुआ को हमें कैसे पढ़ना है। प्यारे दोस्तों, आपको ये दुआ पढ़नी है, रब्बी ला तज़रनी फर्दम व अंत खैरुल वारिसीन। एक बार फिर सुनिए, रब्बी ला तज़रनी फर्दम व अंत खैरुल वारिसीन। इस दुआ को पढ़ने का तरीका सुन लीजिए, समझ लीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आपको ये दुआ रोजाना हर नमाज के बाद 141 बार पढ़ना है। इस वजीफे को करने का तरीका ये है कि पहले 11 बार कोई भी दुरूद शरीफ पढ़ लें। दुरूद पाक आप कोई सी भी पढ़ सकते हैं। बेहतर ये है कि आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ें जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं, या फिर आप कोई भी दुरूद पाक 11 बार पढ़ लीजिए। दुरूद पाक 11 बार पढ़ने के बाद फिर ये दुआ पढ़ें। एक बार आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी है, इसके बाद ये दुआ 141 बार पढ़नी है। दुआ क्या है? रब्बी ला तज़रनी फर्दम व अंत खैरुल वारिसीन। जी हाँ, एक बार फिर सुने, रब्बी ला तज़रनी फर्दम अंत खैरुल वारिसीन। उम्मीद है आपको समझ आ रहा होगा। आपको एक बार ही बिस्मिल्लाह पढ़ना है, इस तरह से पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया। अब फिर ये दुआ पढ़ते चले जाएं 141 बार। हर बार बिस्मिल्लाह पढ़ने की जरूरत नहीं है।
پھر 11 بار درود شریف آخر میں بھی پڑھ لیں۔ آپ کو یہ وظیفہ اس طرح سے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سچی دل سے دعا کریں۔ دعا کریں، ایسے کریں کہ آپ بالکل دنیا سے غافل رہیں، یعنی دنیا کے بارے میں کچھ نہ سوچیں، آپ صرف اپنے رب سے باتیں کریں، اپنے اللہ سے باتیں کریں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں رو رو کر گڑ گڑا کر دعا کریں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت آپ کو بیٹا ضرور عطا فرمائے گا۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، میں نے آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بہت آسان طریقے سے یہ وظیفہ بتایا ہے، اس دعا کا پیارا وظیفہ بتایا ہے۔ اس پیاری سی دعا کا یہ پاورفل وظیفہ آپ کو ہمارے بتائے گئے طریقے کے مطابق ہی کرنا ہے۔ اگر آپ کا کوئی مقصد ہے جو پورا نہیں ہو رہا ہے، اپنی حاجت کے لیے، اپنے کسی بھی مقصد کے لیے آپ وظیفہ معلوم کرنا چاہتے ہیں، جیسے آپ کے گھر میں برکت نہیں ہے یا رشتے کی پرابلم ہے یا کسی بھی حوالے سے آپ کسی بھی مقصد کے لیے، کسی بھی مراد کے لیے، کسی بھی حاجت کے لیے پریشان ہیں، تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہم سے جڑ جائیں، کیونکہ اس چینل پر آپ کی ضرورت کی بہت پیاری پیاری ویڈیوز آیا کرتی ہیں۔ اس چینل پر ہم آپ کو بہت پاورفل وظیفے اور عمل بتاتے ہیں۔ اگر آپ کے کاروبار میں برکت نہیں ہے، آپ اچھی جاب چاہتے ہیں، اچھا روزگار چاہتے ہیں، اچھا کاروبار چاہتے ہیں، کاروبار میں، دکان میں خیر و برکت چاہتے ہیں، گھر میں خیر و برکت چاہتے ہیں، حلال روزگار چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کی ہر نیک و جائز حاجتوں کو پورا فرمائے، ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرمائے۔ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولاد عطا فرمائے، جن کی اولادیں ہیں ان کی اولادوں کو ان کا خدمت گزار فرما بردار بنائے۔ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں، سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کے صدقے میں ہم گناہگاروں کی ہر نیک و جائز دعا قبول و مقبول فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین۔ میرے پیارے دوستوں، کامنٹ باکس میں آمین ضرور ٹائپ کیجئے صلی اللہ علیہ وسلم، اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے۔ کامنٹ میں آمین ضرور ٹائپ کیجئے، کیونکہ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے۔ ہو سکتا ہے ہزاروں لوگ آمین کہیں، سینکڑوں لوگ آمین کہیں، تو آپ بھی ان لوگوں میں شامل ہو جائیں۔ اپنا اور اپنے محبت کرنے والوں کا بہت خیال رکھیے۔ یہ وظیفہ ہم نے جو آپ کو بتایا ہر نماز کے بعد پڑھنا، یہ بڑا آزمایا ہوا وظیفہ ہے۔ جنہوں نے یہ وظیفہ کیا انہیں فائدہ ہوا۔ خود ایک بہن کہتی ہیں کہ میں اس دعا کو کثرت سے پڑھتی تھی اور اللہ نے مجھے اولاد عطا فرمایا، بیٹا عطا فرمایا۔ تو آپ بھی اس وظیفے کو اپنا معمول بنا لیں، پابندی کے ساتھ اس وظیفے کو کریں، اس دعا کو پڑھیں، سورہ کوثر کا وہ وظیفہ بھی کریں، اور اس دعا کو تو لازمی پڑھیں، ضرور پڑھیں۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، بہت آسان طریقہ اس وظیفے کو کرنے کا۔ تو میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔